खोजी टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, भारत की बरस इक़्तिदार पार्टी की जानिब से हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान अक़दस में जो गुस्ताखी की गई, उसका खमियाजा यकीनी तौर पर मोदी सरकार को भुगतना पड़ेगा। शदीद रद्द अमल और एहतजाज का सिलसिला पूरी दुनिया में शुरू हो चुका है और बाइकाट इंडिया के ट्रेंड ने भारतीय हुक्मरानों को इनकी औकात याद दिला दी है। अरब ममालिक से लेकर पाकिस्तान और एशिया समेत दीगर इलाकों में बसने वाले मुसलमानों ने मोदी को इक़्तिदार से हटाने की तैयारियां शुरू कर दी हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में की जाने वाली गुस्ताखी किस साजिश का हिस्सा थी और क्या ये सब कुछ मोदी के कहने पर किया गया? आज हम इन्हीं राजों से पर्दा उठाने जा रहे हैं, लिहाजा इस कीमती वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, नबी आखिरुज़्ज़मां हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान अक़दस के बारे में भारतीय हुक्मरान जमात भारतीय जनता पार्टी के दो सरकर्दा रहनुमाओं ने जिस तरह बदजुबानी और तौहीन आमेज कलमात अदा किए हैं, यकीनन ये एक सोची समझी साजिश और इश्तियाल अंगेज अमल है जिसमें मोदी सरकार पूरी तरह मुलव्वस है। मुस्लिम दुनिया के रद्द अमल में मोदी हुकूमत ने अपनी जमात के तर्जुमान से अगरचे इस्तीफा ले लिया है, लेकिन इसके बावजूद इनके इस जुर्म की संगीनी कम होने वाली नहीं है। ये वैसा ही अमल है जैसा फ्रांस की हुकूमत ने अपनी सरपरस्ती में अंजाम दिया था और अब मोदी ने यही काम भारत में शुरू कर दिया है। सरकार दो आलम हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में ये कलमात जिन बीजेपी रहनुमाओं ने अदा किए हैं, वो दोनों बीजेपी में कलीदी ओहदों पर फायज हैं और इनके ये तौहीन आमेज और कुफरिया कलमात अदा करना एक मकसद के तहत है ताकि मुसलमानों को भारत में मजालिम से दो चार किया जा सके, हिंदू मुस्लिम फसादात की राह हमवार की जा सके और मुसलमानों को कमजोर होने की बिना पर जुल्म सितम का निशाना बनाया जा सके। आपको बताते चलें कि जब से मोदी सरकार भारत में बरसे इक़्तिदार आई है, तब से मुसलमानों को कभी गाय के नाम पर काटा जा रहा है, तो कभी जिहाद का बहाना बनाकर मुसलमानों के घरों को मसमार किया जा रहा है, तो कभी कश्मीर में खसूसी इख्तियारात का इस्तेमाल करके कश्मीरियों की नस्ल कुशी की जा रही है, तो कभी मुसलमान बापर्दा खवातीन की हया को खत्म करने के लिए पर्दे पर पाबंदी लगाई जा रही है। अब भारत में एक नया चलन शुरू हो चुका है कि तारीखी और पुरानी मसाजिद को मंदिर करार देकर इन्हें ढाने की बातें की जा रही हैं और मिथ्रा की शाही ईदगाह मस्जिद और ज्ञान वापी मस्जिद में से तो हिंदुओं की तरफ से मुकद्दस शिवलिंग दरियाफ्त करने के ढोंग भी रचाए जा रहे हैं ताकि मुसलमानों की मसाजिद को खत्म करके वहां से इस्लाम का नाम मिटाया जा सके। भारतीय सुप्रीम कोर्ट में तो हिंदू इंतहा पसंदों ने बाकायदा दरखास्त दायर कर दी है कि भारत में 100 साल से कदीम जितनी मसाजिद हैं, उनमें नमाज पढ़ने का अमल रोक दिया जाए और इनकी खुदाई करवाई जाए या सर्वे करवाया जाए ताकि वहां से शिवलिंग या कोई और चीज बरामद करने का झूठा दावा करते हुए मुसलमानों को नमाज पढ़ने से रोका जा सके और इनकी इस्लाम से मोहब्बत को खत्म किया जाए। नाज़रीन ग्रामी, माजी में भारत के अंदर गाहे गाहे लेकिन एक तसलसल के साथ मुस्लिम कुछ फसादात होते थे। किसी में 10-20, किसी में 100-50, तो किसी में कई 100 मुसलमान मार दिए जाते थे। 1-1 और 2-2 हजार भी मारे गए। इन फसादात से भारत भर के मुसलमान खौफ और सदमे का शिकार होते थे, लेकिन इनका हौसला नहीं टूटता था। नरेंद्र मोदी की क़यादत ने नया और ज्यादा खतरनाक हथकंडा इख्तियार किया है। कत्लेआम की वारदात पर बैरूनी दबाव आता था, बदनामी भी होती थी और मुसलमानों का हौसला भी नहीं टूटता था। अब यह नया डॉक्ट्राइन मोदी ने इजाद किया है, वो हर लिहाज से खतरनाक है। इसमें इक्का दुक्का मुसलमानों का कत्ल किया जाता है और जाहिर है कि इक्का दुक्का कत्ल आलमी लाइमलाइट में नहीं आता, लेकिन इक्का दुक्का कत्ल का ये तरीका कार है क्या? भारत के किसी भी शहर और कस्बे में किसी राह चलते मुसलमान को ताक लिया जाता है, उसे सड़क पर लिटाकर ठुड्डों, लातों, पत्थरों और डंडों से पीट पीट कर हलाक कर दिया जाता है। बीजेपी के कारकुन मरने के बाद भी उसके सीने और पेट पर बार बार कूदने का अमल जारी रखते हैं। फिर ये सारी वीडियो इस कैप्शन के साथ पूरे भारत में वायरल कर दी जाती है कि गाय का गोश्त खाने के इल्जाम के तहत मार दिया गया। 3 मुसलमान नौजवान बाग में भाजी रोटी खा रहे थे कि कुछ गुंडे आ गए और चिल्लाए कि तुम गाय का गोश्त खा रहे हो। मुसलमानों ने उन्हें अपना खाना दिखाया कि इसमें गोश्त का एक टुकड़ा तक नहीं है, ये आलू बैंगन की तरकारी है, लेकिन इन्हें मारना शुरू कर दिया गया। एक चल बसा और 2 बुरी तरह से जख्मी हुए। ये वाकयात हर महीने 1 या 2 के हिसाब से होते हैं, यानी हर महीने महज 1-2 या हद 3-4 कत्ल। आलमी मीडिया के सामने ये कोई ऐसी बड़ी तादाद नहीं है कि इस पर कोई खास नोटिस लिया जाए, लेकिन भारतीय मुसलमानों के लिए ये अमर तबाहकुन है। प्यारे साथियों, भारत का हर मुसलमान खा यूपी बिहार का हो, उड़ीसा का हो या MP का, घर से खौफ के आलम में निकलता है कि खुदा जाने रस्ते में क्या हो जाए।
اس کی واپسی تک گھر والے الگ خوف اور پریشانی کی سلیب پر ٹنگے رہتے ہیں۔ جہاں کچھ نہیں ہو رہا وہاں بھی دھڑکا لگا رہتا ہے۔ ایک نیا اضافہ اس ڈاکٹرائن میں یہ کیا گیا ہے کہ کسی مسجد یا مدرسے کو لاک کیا جاتا ہے، کار سیوک مسلمان کا بھیس بنا کر نماز میں پہنچ جاتا ہے اور موقع پا کر کوئی مورتی یا پتھر کا تراشا ہوا لمبا اور معمولی ٹکڑا کسی الماری کے خانے یا تاک میں چھپا دیتا ہے۔ باہر کوئی پنڈت اعلان کرتا ہے کہ مجھے خواب میں شیو جی نے درشن دیا اور بتایا کہ اس مسجد میں میرا شیولنگ یا کوئی نشانی پڑی ہے۔ آن کی آن میں ہجوم اکٹھا ہو جاتا ہے، مسجد کی تلاشی لی جاتی ہے اور شیولنگ برآمد کر لیا جاتا ہے۔ مسجد بند کر دی جاتی ہے، معاملہ عدالت جاتا ہے اور عدالت مسجد کو بند کرنے کا حکم دے دیتی ہے۔ اور اب حال ہی میں سرکاری سطح پر بی جے پی کی حکومت نے تمام حدیں پھلانگتے ہوئے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں گستاخی کر ڈالی تاکہ دنیا بھر کے مسلمانوں کی غیرت بامی چیک کی جا سکے۔ بی جے پی رہنماؤں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں جو کلمات ادا کیے ہیں، اس کے بعد بھارت کو جس شدید رد عمل کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، اس کی اسے توقع نہیں تھی۔ مودی سرکار نے خیال کیا تھا کہ شاید جس طرح بھارت میں مسلمانوں کی بے بسی پر کوئی مسلم ملک نہیں بول رہا، پاکستان چپ ہے، عرب ممالک سوئے ہوئے ہیں، تو شاید ہم ایک قدم آگے بڑھ کر دیکھتے ہیں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں توہین آمیز کلمات ادا کر کے مسلمانوں کے جذبات کا پیمانہ جانچنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ ابھی مسلمانوں میں اتنی حمیت باقی ہے کہ وہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حرمت پر کٹ مرنے کے لیے ہر وقت تیار رہتے ہیں، اور اس کے لیے انہیں دنیا کی کسی بھی طاقت سے الجھنا پڑے یا لڑنا پڑے تو وہ تیار ہیں۔ عرب ممالک نے مودی حکومت کی اس اونچی اور گھٹیا حرکت پر فوری طور پر بھارت سے احتجاج کیا ہے، اور عرب ممالک میں تو مارکیٹوں میں سے بھارتی اشیاء کو بھی نکالا جا رہا ہے اور بھارت کا معاشی بائیکاٹ بھی شروع ہو گیا ہے۔ عرب ممالک میں لاکھوں بھارتی کام کرتے ہیں اور اپنے ملک میں اربوں ڈالرز بھیجتے ہیں۔ اس حوالے سے بھی عرب ممالک کو سوچنا ہوگا کہ بھارتیوں کی جگہ اب مسلمان ممالک سے لیبر فورس منگوانی چاہیے تاکہ اپنے مسلم بھائیوں کی مدد ہو سکے۔ ناظرین گرامی، اسی طرح بھارت کا ہمسایہ ہونے اور ایک مسلمان ملک ہونے کے ناطے پاکستان پر بھی بھاری ذمہ داریاں عائد ہوتی ہیں۔ پاکستان کو بھی اب بھارت کے حوالے سے اپنی تجارت، خارجہ پالیسی اور سفارتی تعلقات پر از سر نو جائزہ لینے کی ضرورت ہے۔ جس طرح فرانس نے توہین اسلام اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس کے بارے میں ناپاک جسارت کرنے کی کوشش کی، جس پر انہیں دنیا بھر سے رد عمل کا سامنا کرنا پڑا، اسی طرح بھارت کو بھی ایسے رد عمل کی وجہ سے اب معافی مانگنا پڑ گئی ہے۔ لیکن یہ عمل معافی تلافی سے ختم ہونے والا نہیں ہے۔ اب مسلم ممالک کو بھارت پر دباؤ بڑھانا چاہیے کہ وہ ان دونوں افراد، جس میں ایک خاتون بھی شامل ہے، کے خلاف قانونی کارروائی کرے، تاکہ آئندہ یہ کام کرنے اور بولنے سے پہلے اس کے ذہن میں ہو کہ اسے سنگین خمیازہ بھگتنا پڑ سکتا ہے۔ پاکستان کو بھی عرب ممالک کی پیروی کرتے ہوئے بھارت کا معاشی اور سماجی بائیکاٹ کرنا ہوگا، تاکہ اسے احساس ہو کہ یہ ناپاک جسارت اب دوبارہ کبھی برداشت نہیں کی جائے گی۔ کچھ لوگ پاکستان میں ابھی بھی بھارت کے ساتھ تجارت اور سماجی تعلقات کو پروان چڑھانے کی بات کرتے ہیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں جو توہین بھارت کی سرزمین سے ہوئی ہے، یہ ان کی آنکھیں کھولنے کے لیے کافی ہے کہ مودی کی حکومت ایک فاشسٹ حکومت ہے، جو مسلمانوں اور اسلام کا وجود اپنے دیش میں برداشت کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ پاکستان کی ریاستی سطح سے مودی سرکار کو شدید رد عمل دینے کی ضرورت ہے تاکہ مودی کے بڑھتے ہوئے فاشزم کو لگام ڈالی جا سکے۔ جی تو پیارے ساتھیوں، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ آپ دوستوں کی رائے اس حوالے سے کیا کہتی ہے، کمنٹ کر کے ہمارے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔